ना मैनू ताना दिता है जो मैं चाहनिया मुखड़ा वेखना फिर कदे भी ताना नहीं देणगी। रब दे नबी ने अपने मालिक नाल तार मिलाई। मौला पहले भी दरवाजे बंद करके गलती दी सी, लेकिन आखिरी दरवाजे दी दा शोर आया, औरत बदल गई है, इल्जाम मेरे ते ने लाए। मौला किधरे फिर ते चाल कोई नहीं चलन लगी, कुदरती आवाज आई, सजना आज इनकार ना करी, आज दे इश्क दा इम्तिहान है, इदी नियत विच फतूर कोई नहीं आ, जा टुर जा। अल्लाह दे नबी ने किया चल मैं तैयार हां। जदों नबी दरवाजे चो दाखिल होए, आए हाय जुलेखा कहदी है ओ यूसुफ, इन्नी गल कही मिस्र दी औरतां दी नजर यूसुफ दे हुस्न ते पई। अल्लाह दा कुरान कहदा है फलम्मा राइनहु अकबरनहु वक़त्ता नाइदिया होना। ओ जेड़ी जुलेखा नू ताना दिता मिस्र दी औरतां ने, उन्हें कहा नहीं जुलेखा अकल नू हाथ मार है, इतने बड़े घराने दी होके शहजादी होके ते सुने घर विच रखे हुए नौकर नाल प्यार करनी बरदे नाल। यूसुफ खरीदे है तेरे खामंद ने, पुत्र बना के घर रखे है, सुने तू प्यार करनी। जुलेखा कहती है तुसी कहनिया वो नौकर है बरदा वे, मेरे दिल को पुछो ते मैं कहनी ओ बरदा नहीं मैं ओदी बरदी, ओ नौकर नहीं मैं ओदी नौकरानी। पर जलियो तुसा वेखिया जे नहीं ताना तां दे रही हो ना, जरा वेखो ते सही ना। उन्हें क्या फिर वेखा। जुलेखा के आ जाओ, वड्डे घराने दी औरतां दी दावत की जुलेखा ने, दस्तरखान सज गए, फ्रूट रख दिते गए, छुरियां दे दी गई, अपनी मर्जी नाल जो दिल कर दे चुको कटो खाओ। जनाना मिस्र जदों सोफियां ते टेबलां दे सामने बह गईयां ना, जुलेखा उठ के पर्दे दे पीछे हजरत यूसुफ दे पैरां विच दुपट्टा रख के रो के कहंदी है यूसुफ मैनू पता है तू नाराज जरूर होवेगा, गल वड्डी हो गई है, लेकिन मेहरबानी कर आज मेरे इश्क दा इम्तिहान आ गया ते मैनू रुसवा ना कर, मेहरबानी कर, ज्यादा नहीं बस इस दरवाजे तो दाखिल हो ते उस विचों निकल जा। जिन्हां मैनू ताना दिता है उन्हां नू जरा अपने हुस्न दी एक झलक विखा दे, रुकना भी नहीं बस गुजर जाना है एक झलक। अल्लाह अल्लाह। जुलेखा कहती है ए यूसुफ कर रोशन खाना ते खासी होवे आज पूरी, ए ताने देवने वालियां जालिमे वेख लवने मुख नूरी। जिन्हां मैनू ताना दिता है जो मैं चाहनिया मुखड़ा वेखना फिर कदे भी ताना नहीं देणगी। रब दे नबी ने अपने मालिक नाल तार मिलाई। मौला पहले भी दरवाजे बंद करके गलती दी सी, लेकिन आखिरी दरवाजे दी दा शोर आया, औरत बदल गई है, इल्जाम मेरे ते ने लाए। मौला किधरे फिर ते चाल कोई नहीं चलन लगी, कुदरती आवाज आई, सजना आज इनकार ना करी, आज दे इश्क दा इम्तिहान है, इदी नियत विच फतूर कोई नहीं आ, जा टुर जा। अल्लाह दे नबी ने किया चल मैं तैयार हां। जदों नबी दरवाजे चो दाखिल होए, आए हाय जुलेखा कहदी है ओ यूसुफ, इन्नी गल कही मिस्र दी औरतां दी नजर यूसुफ दे हुस्न ते पई। अल्लाह दा कुरान कहदा है फलम्मा राइनहु अकबरनहु वक़त्ता नाइदिया होना। ओ जेड़ियां छुरियां हत्थां विच आईयां सन
انج کہنا او یوسف انج گل کیتی نا تے زنانیاں جو ادھر تکیا نا تے فروٹ بھی کٹ دیا سن فروٹ بھی کٹ گیا تے ہاتھ دیاں انگلیاں بھی کٹ کے زمین تے گر گئیاں خون بہندا پیا ہے لیکن کہندیاں کی نے آئے ہائے قرآن کہندا وقت کون ہے دیا ہن انگلیاں کٹ گئیاں ہائے انگلیاں کٹ گئیاں فلما رأينه أكبرنه وقطعنا أيديهن انگلیاں کٹ گئیاں لیکن اللہ دی قسم درد نہیں ہویا پتہ بھی نہیں چلیا اپنے ہاتھوں پہیاں کٹ دیاں نے پتہ نہیں چلیا تے کہنیاں کی نے وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد ہاتھ کٹ گئے درد نہیں ہویا تے کہنیاں کی نے وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا نہیں ویکھیا تے نوکر بردار ہن ایک جھلک ویکھیا تے قسم چا کے کہنیاں نے نی زلیخا سچ کہندی سے اے یوسف بشر نہیں آئے ہائے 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 اے انسان نہیں اے تے کوئی اعلیٰ شان والا مرتبے والا فرشتہ ہے اے تے کوئی نوری مخلوق ہے اے بشر نہیں اے بشر نہیں وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ کہن والا بھی کہندہ 3 مہینے قید پہ گیا بھوک آ گئی مصر وچ وزیر خوراک جناب یوسف عرض کی مالک جڑے پیسیاں والے صاحب ثروت نے او تے خرید لینے نے گندم غریباں دا کی بنے گا کیڑا چنگا وزیر ہے جنہوں غریباں دی فکر لگی ہوئی غریباں دی فکر لگی ہوئی غریباں دی فکر لگی ہوئی ہے قدرت دی آواز آئی سجنا ہے سنے میں نہیں دیتا ان کرنا غریباں کہ آ جان تیرے بوہے پہ بہ جان لین بڑا لین جڑا ایک جھلک پیار نل تینوں ویکھے گا 3 مہینے آتی کرنوں بھوک نہیں لگے 3 مہینے خلقت رجی تے ویکھ یوسف کن آنی پر جنہ نبی او محمد تکیا او ترجے توئی جہانی جنہ نبی اے پیارا تکیا او رجے توئی جہانی میں نہیں بیا کہندا معراج والی راتی جدوں جناب یوسف نے آپ نبی کریم نو ویکھیا کہ عرض کی کردے نے کملی والیا بے شک حسن زیادہ میرا اے سارے جہانا نالو پر نہیں زیادہ اے
قیمت میری آقا تیریاں زلفاں نالوں یا رسول اللہ کدے میں سوچتا سا اللہ نے میرے تے 9 حصے حسن خرج کیتا ہے میرے جا سونا کوئی نہیں آج پہلی باری دیدار پائے کملی والے یقین ہو گیا ہے میرا حسن ایک پاسے تیری زلف دے کنڈل دا وال اقبال یہی وجہ ہے گولڑے دا تاجدار بھی کہندہ ہے کوئی زلفاں چھلے وہ چھلے اے سارا جاگی بہت سونا میرے مدنی تو تھلے وہ تھلے اے سارا جاگی بہت سونا میرے مدنی تو تھلے وہ تھلے